सर्दियों की छुट्टियां कब होंगी, मुख्तलिफ शेड्यूल आ गए। NCOC का 3 जनवरी से तातीलात का फैसला। पंजाब में तालीमी इदारे 23 दिसंबर से 6 जनवरी तक बंद रहेंगे। लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म के बाद सूबाई वज़ीर तालीम का ट्वीट। सिंध में 20 दिसंबर से 1 जनवरी तक छुट्टियों का फैसला बरकरार। इस्लामाबाद में 3 से 9 जनवरी, खैबर पख्तूनख्वा 3 से 12 जनवरी का नोटिफिकेशन जारी। कोरोना का नया वेरिएंट तेजी से फैल रहा है। छुट्टियां इसी तनाजुर में रीशेड्यूल की गई। शदीद सर्दी और धुंध वाले इलाकों में फैसले का इतलाक नहीं होगा। असद उमर के ज़ेर सदारत इजलास का एलामिया जारी। बलूचिस्तान में 2 से 3 माह की तातीलात का इम्कान। शौकत खानम अस्पताल पर इल्जामात और हरजाने का केस। वज़ीर आज़म वीडियो लिंक के जरिए ई कोर्ट में पेश। कप्तान ने वज़रा को जस्टिस रिटायर्ड वजीउद्दीन के बयानात पर रद्द-ए-अमल से रोक दिया। मेरे कोई लाखों के अखराजात नहीं, मीडिया ने मामले को उछाला। ऑपोजिशन की करप्शन पर कोई बात नहीं करता। इमरान खान का पार्टी तर्जुमानों के इजलास से खिताब। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो हैं वो अपने केस में बतौर गवाह जो है वो यहाँ पे आज अपीयर हुए हैं और ये बड़ा इम्पॉर्टेंट केस है और मुझे उम्मीद है कि अब इस केस का फ़ैसला होगा और हमेशा की तरह एक बार फिर ख्वाजा आसिफ झूठे साबित होंगे। नवाज शरीफ के बाद शहबाज शरीफ भी सज़ा से कतई तौर के ऊपर नहीं बच सकेंगे। ख्वाजा आसिफ ने शौकत खानम अस्पताल पर इल्जामात लगाए। वज़ीर आज़म केस में बतौर गवाह पेश हुए। इल्जाम तराशी होगी तो मुल्क में फलाही काम कौन करेगा? विफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का सवाल। शहबाज शरीफ खानदान पर मनी लॉन्ड्रिंग का भी इल्जाम। शहबाज शरीफ, उनके साहबजादे हमजा शहबाज और सुलेमान शहबाज और दीगर मुल्ज़मान के साथ ये लोग मनी लॉन्ड्रिंग के मुर्तकब पाए गए। 16 अरब से ज़ायद की मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो इन्होंने तकरीबन 28 खुफिया बेनामी अकाउंट्स के थ्रू की। शहबाज शरीफ FIA के चलान के मुताबिक इस ग्रोह के सरगुना भी हैं। नवाज शरीफ वहाँ इलाज की गर्ज से गए थे, आज तक उन्होंने कोई इलाज नहीं करवाया। शहबाज शरीफ मनी लॉन्ड्रिंग के मुर्तकब, दूसरों के अकाउंट इस्तेमाल करके वारदातें की गईं। नवाज शरीफ ने बरतानिया में कोई इलाज नहीं कराया। शहजाद अकबर की तनकीद। एक ट्रांजैक्शन सबूतों के साथ चालान का हिस्सा। ऑपोजिशन लीडर के बचने के चांसेस 0 हैं। शहबाज गिल का दावा। शहजाद अकबर साहब ने 3 साल में जितने केसेस बनाए हैं झूठ का पलंदा हैं। एक भी केस उसमें एक धेले की करप्शन आज तक ना साबित हो सकी है, ना इंशाल्लाह साबित होनी है। तुम्हारे और तुम्हारे आका इमरान नियाजी के दिन गिने जा चुके हैं, मगर शहजाद अकबर को भागने नहीं देंगे। शहजाद अकबर के इल्जामात झूठ का पुलंदा। मुशीर एहतसाब नौकरी बचाने के लिए गलत बयानी करते हैं। अदालतों में नामुकम्मल चालान पेश करने वालों को भागने नहीं देंगे। अता तारर का रद्द-ए-अमल। हुकूमत को पहले नैब, अदालतों और बरतानवी क्राइम एजेंसी के सामने खाक चाटना पड़ी। बाकी मुकदमात का भी यही इंजाम होगा। मलिक अहमद खान का दावा। 16,000 सरकारी मुलाजमीन बहाल। सुप्रीम कोर्ट ने अस्कुत नोटिस केस का फैसला सुना दिया। नजर सानी अपीलें खारिज। ना अहली, करप्शन और गैर हाजिरी पर बरतरफ होने वाले शामिल नहीं होंगे। ग्रेड 1 से 7 तक के मुलाजमीन पर फैसले का फौरी इत्तलाक। ग्रेड 8 से ऊपर के मुलाजमीन को महकमाना टेस्ट पास करना होगा। मुलाजमीन की बहाली का केस। सुप्रीम कोर्ट फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह का इख्तलाफी नोट। पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत में पार्लियामेंट सुप्रीम है। मुंतखब ऐवान को नीचा दिखाना जमहूरियत को नीचा दिखाने के मुतरादिफ है। एक्ट ऑफ पार्लियामेंट की 2 शिकों का जायजा लेना चाहिए। फैसले का मतन। वज़ारत दाखिला के मुतल्लिका स्टाफ ने, पुलिस ने, CDA ने, तमाम फोर्सेस ने मिलकर ये फ़ैसला किया है कि एक हम टेलीफोन जो है वो बंद नहीं कर रहे, और सेकेंडली
ہفتہ اور سموار کو لوکل ہالیڈے ہوگی. OIC کے 57 ممالک کے ڈیلیگیشن اور فارن منسٹر جو ہیں اس میں پارٹیسپیٹ کرنے آ رہے ہیں. OIC اجلاس کے دوران موبائل فون سروس بند نہیں ہوگی. شیخ رشید کا اسلام آباد میں ہفتے اور عید کو مقامی تعطیل کا اعلان. اہم ایونٹ میں 57 ممالک کے وفود اور وزرائے خارجہ شرکت کریں گے. افغانستان کی فوری مدد نہ کی تو انسانی بحران مزید بڑھ سکتا ہے. ہمسایہ ملک کی معاشی تباہی کے اثرات دیگر ممالک پر بھی پڑیں گے. ذرا سی غفلت پورے خطے کو متاثر کر سکتی ہے. فنڈز کی فوری فراہمی کا نظام چاہتے ہیں شاہ محمود قریشی کی میڈیا ٹاک. اسلام آباد میں OIC اجلاس. وفاقی دارالحکومت میں 5000 اہلکار تعینات کرنے کا فیصلہ. پاک آرمی، رینجرز، اسپیشل برانچ بھی شامل. شاہراہ دستور ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند رہے گی. غیر متعلقہ افراد کا ریڈ زون میں داخلہ بھی ممنوع. 3 روزہ سیکورٹی پلان جاری. پمز اسپتال میں ہائی الرٹ بھی جاری. افغانستان کے منجمد اثاثے بحال کیے جائیں. امریکی کانگریس کے 37 ارکان کا سیکرٹری خارجہ اور سیکرٹری خزانہ کو خط. 1 کروڑ 84 لاکھ افراد امداد کے منتظر. بڑے پیمانے پر ہجرت کا خدشہ ہے. عالمی اداروں کو جنگ زدہ ملک میں کام کی اجازت دی جائے. خط کا متن. گیس بحران، مہنگائی کا طوفان. پیپلز پارٹی سراپا احتجاج. کراچی میں 6 مقامات پر مظاہرے. حکومت کے خلاف نعرے بازی. نالائق حکومت مسلط. عوام کو بنیادی سہولتوں سے بھی محروم کر دیا گیا. سعید غنی کا خطاب. حیدرآباد، نوشہر و فیروز، لاہور اور دیگر شہروں میں بھی احتجاج. گیس کی قلت حکومت کی مجرمانہ غفلت کا نتیجہ. صبح، دوپہر اور شام فراہمی کا وعدہ بھی جھوٹا نکلا. عوام کھانا پکانے سے بھی قاصر ہے. شہباز شریف کی تنقید. MQM کا بھی گیس بحران پر اظہار تشویش. گھریلو صارفین کو سپلائی بند. لوگ بازار سے کھانا خریدنے پر مجبور ہو گئے. وزیر اعظم صورتحال کا نوٹس لیں. حکومت ہنگامی اقدامات کرے. رابطہ کمیٹی کا مطالبہ. تحریک انصاف کو 5 برس کا مینڈیٹ ملا. سازشی عناصر روتے رہیں گے. حکومت اپنی مدت پوری کرے گی. ماضی میں ہر روز کرپشن کا نیا اسکینڈل سامنے آتا تھا. ہم نے عمران خان کی قیادت میں شفافیت کی نئی مثال قائم کی. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی مخالفین پر نکتہ چینی. وزیر آبی وسائل کے زیر صدارت اسٹیئرنگ کمیٹی کی اہم بیٹھک. داسو ہائیڈرو پروجیکٹ سے متعلق پیش رفت کا جائزہ. منصوبے کی تکمیل سے پیداواری سیکٹر اور زراعت کو فائدہ ہوگا. مونس صلاحی کا اظہار خیال. خیبر پختونخوا میں بلدیاتی الیکشن کی تیاریاں. انتخابی مہم کا آج آخری روز. پولنگ 19 دسمبر کو ہوگی. تحریک انصاف، نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں کانٹے کے مقابلے متوقع. بلدیاتی الیکشن EVM پر نہیں ہو سکتے. مشینیں صرف قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کے لیے ہیں. میئر اور ڈپٹی میئر کے انتخاب کے لیے بھی استعمال کی جا سکتی ہیں. وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی شبلی فراز کی دنیا نیوز سے گفتگو. حکومتی دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. مہنگائی کا راج برقرار. گزشتہ ہفتے کے دوران شرح 19% سے بھی زیادہ ریکارڈ. مختلف اشیاء مہنگی. دالیں اور پھل بھی شامل. وفاقی ادارہ شماریات کی رپورٹ. نیب ہیڈ کوارٹرز میں اعلیٰ سطح اجلاس. میگا کرپشن کیسز میں پیش رفت کا جائزہ. بدعنوانی کا خاتمہ اولین ترجیح. قوم کے اربوں روپے لوٹنے والوں کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا. چیئرمین جاوید اقبال کا خطاب. جاتی عمرہ میں جنید صفتر کی دعوت ولیمہ. شہباز شریف، حمزہ شہباز بھی شریک. مہمانوں کی مٹن قورمہ، چکن بریانی، سوپ اور گاجر کے حلوے سے تواضع.
कराची में ओमिक्रॉन का दूसरा केस सामने आ गया। 35 साल मुतासरा शख्स बरतानिया से पाकिस्तान आया। रैंडम चेकिंग में तस्दीक, मरीज होटल से फरार। ढाका में एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी का अहम मैच, भारत ने पाकिस्तान को 1 के मुकाबले में 3 गोल से शिकस्त दे दी। हरमनप्रीत सिंह ने 2 गोल स्कोर किए। और गुमशुदा शहर की तलाश में निकली खातून नॉवल निगार जंगल में भटक गई। एडवेंचर फिल्म द लॉस्ट सिटी का ट्रेलर रिलीज।